अस्सलामुअलैकुम। जहां पूरी दुनिया इस वक्त कोरोना वायरस की लपेट में है, वहीं चाइना की जानिब से बड़ी खुशखबरी आ गई। जी हां दोस्तों, चाइना ने कोरोना वायरस की वैक्सीन तैयार कर ली है और सबसे बड़ी खुशखबरी पाकिस्तानियों के लिए है, चूंकि पाकिस्तान और चाइना के ताल्लुकात बहुत अच्छे हैं और पाकिस्तान के वजीर आजम जनाब इमरान खान की वजह से पाकिस्तान और चाइना के दरमियान ताल्लुकात मजीद गहरे हो गए हैं। मजीद तफसील में जाने से पहले आपको बताता चलूं कि आप देख रहे हैं अपनी दुनिया टीवी। वीडियो को व्हाट्सएप, फेसबुक और दीगर सोशल मीडिया पे जरूर शेयर करें। लाइक करने के साथ साथ हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें और साथ में घंटी के निशान को दबाना मत भूलें। कमेंट बॉक्स में पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज जिंदाबाद, ISI के गुमनाम हीरोज को सलाम और कश्मीर बनेगा पाकिस्तान का नारा जरूर कमेंट कीजिएगा। दोस्तों, कोरोना वायरस से शिकार पूरी दुनिया के लिए बड़ी खुशखबरी आ गई, लेकिन सबसे बड़ी खुशखबरी पाकिस्तान के लिए है, क्योंकि कोरोना वायरस की वैक्सीन चाइना ने पाकिस्तान को देने का ऐलान कर दिया है। चाइना फार्म इंटरनेशनल कॉर्पोरेशन की जानिब से नेशनल हेल्थ को जो है वो लेटर भी लिख दिया गया है, बाकायदा नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। और दोस्तों, चाइना ने पाकिस्तान के लिए एक बड़ी खुशखबरी ये दी है कि पाकिस्तान इस वैक्सीन को हासिल करके फौरन इस पर अमल दरामद कर सकता है और पाकिस्तान में इस वक्त जो मरीजों की तादाद 9000 से तजावुज कर गई है, उन मरीजों पर कोरोना वायरस की वैक्सीन का बहुत जल्द इस्तेमाल कर सकता है। दोस्तों, पूरी पाकिस्तानी कौम के लिए सबसे बड़ी और अच्छी इस वक्त मौजूदा हालात में खबर ये है कि पाकिस्तान दुनिया के उन चंद ममालिक में से एक हो जाएगा जो कि सबसे पहले इस वैक्सीन को लॉन्च करेगा। मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं वो लोग जिन्होंने दिन रात इस पर काम किया और आखिर अब वो कामयाब हो गए हैं और पाकिस्तान को इस बारे से भी आगाह कर दिया गया है, बाकायदा नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है, लेटर लिख दिया गया है कि पाकिस्तान इसको लॉन्च करेगा। तो पाकिस्तान अमेरिका, भारत, ऑस्ट्रेलिया, बरतानिया और बहुत सारे ममालिक से सबकत ले गया है। अल्हम्दुलिल्लाह, पाकिस्तान अब इस कोरोना वायरस की वैक्सीन को लॉन्च करने जा रहा है। इंस्टीट्यूट ऑफ हेल्थ को इसका बड़ा सेहरा जाता है और चाइना की साइनोफार्म जो कंपनी है उसको बड़ा क्रेडिट जाता है कि उन्होंने दिन रात मेहनत करके कोरोना वायरस की वैक्सीन को तैयार कर लिया है। और इसी तरह से चाइना साइनोफार्म इंटरनेशनल कॉर्पोरेशन की उनकी जो एक और पार्टनर मेडिसिन कंपनी है, हेल्थ बी प्रोजेक्ट प्राइवेट लिमिटेड, इसने भी जो है वो कोरोना वायरस की वैक्सीन तैयार करने में मदद की है और अल्हम्दुलिल्लाह इनको भी जो है वो खराज तहसीन पेश करते हैं। पाकिस्तानी अवाम बड़ी पुरजोश है कि पाकिस्तान भी चाइना के साथ मिलकर इसमें कामयाबी हासिल करने में इस वक्त सरे फहरिस्त है और दुनिया के उन चंद ममालिक में शामिल है जो कोरोना वायरस की वैक्सीन को लॉन्च करने जा रहा है और अमेरिका जैसी सुपर पावर को यहाँ पर मात देकर अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान इस वक्त टॉप पर है। पूरी दुनिया के डॉक्टर और साइंसदान जो हैं वो इस हवाले से कोशिश कर रहे थे, लेकिन अल्लाह ताला ने कामयाबी जो लिखी है वो पाकिस्तान के दोस्त चाइना के हक में लिखी थी। पाकिस्तान और चाइना मिलकर जो है इस वैक्सीन को लॉन्च करने जा रहे हैं, जो कि अमेरिका जैसे मुल्क के मुंह पर तमाचा है, जो कि बड़े बड़े दावे करता था। और इसी तरह से हमने रशिया को भी देखा, ऑस्ट्रेलिया को भी देखा, लेकिन अब चाइना ने इस मेडिसिन को बाकायदा जो है वो लॉन्च करने का फैसला कर लिया है और बहुत जल्द सबसे ज़्यादा पाकिस्तान इससे मुस्तफीद हो सकेगा। और जो आज कुछ देर पहले तक ये खबरें चल रही थी कि मई के महीने में कोरोना वायरस की शिद्दत जो है वो पाकिस्तान में मज़ीद बढ़ जाएगी और जो मरीज़ लोग हैं उनकी तादाद बढ़ना शुरू हो जाएगी, लेकिन रमज़ान मुबारक से पहले अल्हम्दुलिल्लाह एक अच्छी खबर आ गई है। माह मुबारक की बाबरकत से उसके आगाज़ से पहले ही अल्लाह ताला ने इस वबा के ख़ात्मे के लिए वैक्सीन तैयार करने की हिम्मत दे दी है और अब ये हमारे लिए बड़ी खबर है। अमेरिका जैसे ममालिक जो हैं वो यकीनी तौर पर सर पकड़ कर बैठ गए हैं कि पाकिस्तान को एक बड़ी कामयाबी मिल गई है। जिस तरह से सदर डोनाल्ड ट्रंप ये बात कह रहे थे कि कम से कम 18 माह लग सकते हैं इस वैक्सीन को तैयार करने में, बल्कि इससे भी ज्यादा अरसा बताया गया था कि 2 से 3 साल का अरसा भी लग सकता है। कुछ माहिरीन ने कहा कि 5 साल का अरसा दरकार हो सकता है। हम खुद अंदाजा लगा सकते हैं कि अगर चंद दिनों के अंदर ये वायरस इतनी तबाही फैला सकता है तो अब खुद इस बात का अंदाज़ा लगा लीजिए, अगर ये वायरस इसी जो है वो तेज़ी से फैलता चला जाता तो ये दुनिया में कितनी तबाही फैला सकता था। लेकिन अब अमेरिका और बरतानिया जो कि बड़ी कोशिशों में लगा हुआ था, उन्होंने इतना लंबा टाइम फ्रेम दिया था कि जिसमें इसकी वैक्सीन तैयार की जा सकती थी, लेकिन अब वो पीछे रह चुके हैं। चाइना और पाकिस्तान ने मिलकर जो है इस वैक्सीन को तैयार कर लिया है। पाकिस्तान में भी लॉन्च इसको किया जाएगा बहुत जल्द
اور باقاعدہ طور پر اس کا لیٹر بھی جو ہے وہ نیشنل ہیلتھ کو لکھ دیا گیا ہے۔ اور دوستوں آپ کو بتاتا چلوں کہ کلینکل ٹرائل کے لیے یہ میڈیسن جو ہے وہ بہت جلد پاکستان میں پہنچ رہی ہے، اور اب جتنے لوگ اس حوالے سے دعویٰ کر رہے تھے کہ شاید پاکستان جو ہے وہ ترقی کرنے میں بہت پیچھے رہ گیا ہے، لیکن اب ان کو جو ہے اپنی منہ کی کھانا پڑی ہے۔ بھارت جیسا ملک جو کہ اپنے غریب طبقے کو دنیا سے چھپانے کے لیے دیواریں کھڑے کرتا تھا جب صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے وزٹ کیا، تو اب اپنی ترقی وہ کس کو دکھائے گا کہ بھارت میں غربت سے لوگ مر رہے ہیں، پینے کا صاف پانی وہاں پر موجود نہیں ہے، لیکن پاکستان الحمدللہ جو کہ دنیا کے نقشے پر ہمیشہ سے چمکتا دمکتا رہا ہے، اور اب پھر پاکستان نے جو ہے وہ چائنا کے ساتھ مل کر، اپنے دوست کے ساتھ مل کر بڑے فخر کے ساتھ جو ہے اس ویکسین کو تیار کر لیا ہے۔ اور پاکستان کو سب سے بڑا ایج یہ حاصل ہے کہ چائنا نے سب سے پہلے پاکستان کو اس ویکسین کے دینے کے لیے جو ہے وہ رضامندی کا اظہار کیا ہے، اور باقاعدہ طور پر اس کے لیے لیٹر بھی لکھ دیا گیا ہے۔ نیشنل انسٹیٹیوٹ آف ہیلتھ کی جانب سے، جس میں کہ ڈاکٹر عامر اکرام صاحب ہیں، انہوں نے اس بات کا اعلان کر دیا ہے کہ اس کا باقاعدہ ٹرائل پیریڈ جو ہے وہ بہت جلد شروع ہو جائے گا اپروول کے بعد، اور پاکستان میں انشاءاللہ سے کرونا وائرس کی اس ویکسین کا جو ہے وہ باقاعدہ استعمال کیا جائے گا۔ اور جس طرح سے خدشات کیے جا رہے تھے، خدشات کا اظہار کیا جا رہا تھا کہ پاکستان میں مئی کے مہینے میں یہ وائرس شدت اختیار کر جائے گا، لیکن اب الحمدللہ یہ کہا جا سکتا ہے کہ بہت جلد اس وائرس پر قابو پایا جا سکے گا۔ اور جو خدشات ہمیں رمضان کے مہینے میں اور عید کے قریب نظر آ رہے تھے کہ شاید دنیا کے ساتھ ساتھ پاکستان بھی کسی بڑے خطرے سے لاحق ہو سکتا ہے، لیکن اب اس ویکسین کی تیاری کے بعد الحمدللہ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان ایک سیف زون میں چلا گیا ہے اور بہت جلد اس وبا سے چھٹکارا پانے میں کامیاب ہو جائے گا۔ کہ بڑے پیمانے پر سفر کے ساتھ اس میں تیزی آئی تھی، مسٹر پومپیو نے وائرس کے اصل کے بارے میں چین پر دباؤ ڈالنے کے لیے امریکی کوششوں کا دفاع کیا۔ انہوں نے کہا کہ یہ پوری طرح موزوں ہے کہ دنیا صحیح سوالات پوچھے۔ امریکی سیکریٹری نے اس بیماری کے بارے میں درست معلومات فراہم کرنے میں ناکامی کے سبب امریکی صدر کے ٹرمپ نے عالمی ادارہ صحت کے لیے امریکی فنڈ کو ختم کرنے کے لیے کارروائی کی۔ ایک بار جب معلومات حاصل ہو جائیں گی تو لوگوں اور حکومتوں کو جواب دہ ہونے کا وقت ہوگا۔ مسٹر پومپیو نے کہا، ہم ان واقعات کی نشاندہی کرنے کے اہل ہوں گے جو ہوا، کس نے کیا، اور ہم اس واقعے سے آگے بڑھ سکتے ہیں جس نے نہ صرف ریاست ہائے متحدہ امریکہ بلکہ پوری دنیا میں بہت زیادہ دولت تباہ کر دی ہے۔ تو دوستو اس ساری صورتحال میں کہ جب چائنا اور امریکہ اس کرونا وائرس سے بھی لڑ رہے ہیں تو ادھر ایک دوسرے پر الزام تراشی کی جا رہی ہے۔ کبھی چائنا کہتا ہے کہ یہ وائرس جو ہے وہ امریکہ نے پھیلایا ہے، امریکہ کہتا ہے چائنا نے پھیلایا ہے۔ اس کے علاوہ باقی تمام ممالک کے جو سیاستدان ہیں وہ اپنے اپنے مخالفین پر اس وقت جو ہے وہ نشتر برسا رہے ہیں، ایک دوسرے پر مخالفت بازی کی وجہ سے الٹے سیدھے بیانات دیے جا رہے ہیں، لیکن اس کی حقیقت کیا ہے اس کی طرف ابھی کچھ بھی نہیں کہا جا سکتا۔ امریکہ ذمہ دار ہے، چائنا ذمہ دار ہے، یا پھر یہ وائرس جو ہے وہ قدرتی طور پر پھیلا ہے۔ لیکن دوستو ایک بات قابل ذکر یہاں پر ہے جس کو ہمیں ذہن میں رکھنا چاہیے کہ جتنی بھی وبائیں پھوٹتی ہیں وہ ساری کی ساری چائنا سے ہی کیوں ہوتی ہے؟ کیا واقعی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور امریکی حکام کی جانب سے جو الزام لگایا جا رہا ہے کہ یہ وائرس جو ہے وہ چائنا کی لیبارٹری میں تیار کیا گیا ہے؟ اس حوالے سے کچھ بھی کہنا قبل از وقت ہوگا کیونکہ ابھی تحقیقات جاری ہیں، کچھ بھی نہیں کہا جا سکتا۔ اب چائنا اس کے ذمہ دار ہے یا امریکہ ہے یا پھر یہ وائرس حقیقت میں قدرتی طور پر پھیلا ہے، کچھ بھی کہنا قبل از وقت ہوگا۔ بہرحال دوستو رمضان کی آمد ہے، ہمیں جو ہے وہ بھرپور طریقے سے احتیاطی تدابیر اختیار کر کے ہی اس بیماری سے بچا جا سکتا ہے، کیونکہ سائنسدان جو ہے وہ سر جوڑ کر بیٹھے ہیں اور ابھی تک کسی ایسے نتیجے پر نہیں پہنچ سکے ہیں کہ اس وائرس کے علاج کے لیے جو ہے وہ کچھ ویکسین تیار کی جا سکے۔ مختلف ممالک میں مختلف تجربات کیے جا رہے ہیں، وہ جانوروں پر، حشرات الارض پر، وہ پرندوں پر، مختلف طریقوں سے ان کی ٹیسٹنگ کی جا رہی ہے کہ آیا اگر کسی انسان کو جو کرونا وائرس کا شکار ہے اس پر ان میڈیسن کو کس طرح سے استعمال کیا جا سکتا ہے اور کیا وہ مؤثر بھی ثابت ہو سکتی ہے یا نہیں ہو سکتی۔ یہ ایک کم از کم 6 ماہ کا پروسیس ہے جس کو کرنا ہے، لیکن امریکہ کی جانب سے یہ بھی کہا گیا کہ سپتمبر تک جو ہے وہ میڈیسن، اس کی ویکسین جو ہے وہ مارکیٹ میں آ جائے گی۔ تو دیکھنا ہوگا کہ دسمبر تک کیا یہ ویکسین تیار ہو سکتی ہے، اور اگر ابھی اتنا ٹائم باقی ہے تو اس ٹائم فریم کے دوران جو ہے وہ کرونا وائرس دنیا کو مزید کتنا متاثر کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ سو دوستو اسی کے ساتھ مجھے اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے گا، پھر ملاقات ہوگی، اپنا خیال رکھیے گا، فی امان اللہ۔